क्या पे भी हमें बहुत ज़्यादा फ़िलहाल मायूसी है, इसमें कोई शक नहीं है कि आज़म सवाती का केस हुआ, अरशद शरीफ का केस हुआ, इमरान खान पर कातिलाना हमला हुआ, तो अदलिया जो है उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला इन चीज़ों पर नोटिस लेगी। लेकिन आपको सबको पता है कि इशारे किस तरफ हैं और आप सबको पता है कि रातों रात लोटे कैसे बने, आप सबको पता है कि ये सारा मामला जो है ये कैसे चलता रहा माजी में। और क्या, और मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, एक वक्त होता था आज से 50 साल पहले, 60-70 साल पहले, दुनिया में सोवियत यूनियन के कुछ ममालिक होते थे, दूसरे ममालिक होते थे, जहाँ पे जगह जगह छोटी छोटी डिक्टेटरशिप्स बनी होती थी, जहाँ पे सिपा सलार जो हैं वो फ़ौज में मुदाखलत करते थे। आज 2022 में सवाए चंद बनाना रिपब्लिक्स के और सवाए चंद टिन पॉट डिक्टेटरशिप्स के, ये तसव्वुर कहीं पे नहीं है, ये तसव्वुर ख़त्म हो चुका है। और हम अभी भी इस बुनियादी बहस के अंदर उलझे हुए हैं कि रोल होना चाहिए नहीं होना चाहिए, अच्छी चीज़ है कि नहीं अच्छी चीज़ है। हमें फौरी तौर पे अब मामलात जो है वो ये इस कौम को अवाम के हवाले वापस करना चाहिए, फ्रेश मैंडेट लेके आना चाहिए, नई मजबूत हुकूमत आए और वो मईशत को संभाले, वरना ये आपकी साजिशों में और ये तशद्दुद में किसी को कोई दिलचस्पी नहीं रहनी, सियासत में भी किसी को कोई दिलचस्पी नहीं रहनी कुछ अरसे बाद, सिर्फ और सिर्फ जो माशी बहरान आ रहा है वही मौजूद रह जाएगा। अच्छा ये बताइएगा कि कल शेड्यूल थी मुलाकात, कल का दिन भी गुजर गया, आज भी सुना था कि आएंगे परवेज़ भाई साहब, आज भी नहीं आए, कैसे वो इतने मसरूफ हैं कि चेयरमैन साहब यहाँ बैठे हुए इमरान खान साहब, वो मुलाकात के लिए क्यों नहीं आ रहे समझिए? नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, वो मेरा ख्याल है आज या कल में मुलाकात हो जाएगी। भाई ये बताइएगा, आपने बड़ी अच्छी मौशी बात की है कि 3-4 रोज बाद बेशक इशू होगा तमाम काम, महीने डेढ़ महीने बाद। डीजी आईएसआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको याद हो, उन्होंने एक जुमला बोला था, जब मैं तैनात हुआ, मेरा नोटिफिकेशन हुआ, मुझसे पूछा गया पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है, आईएसआई, डीजी आईएसआई, तो मैंने कहा बेशक, तो उस वक्त जब वज़ीर आज़म ने कहा नहीं एहतसाब, अब आप बात कर रहे हैं बेशक, अब डीजी आईएसआई ठीक निकले हैं या वो उन्होंने, ये चीज़ें एक दूसरे से मुख्तलिफ नहीं है। देखें, हमारी मईशत बिल्कुल ठीक जा रही थी, बल्कि हमारी मईशत की तारीफें दुनिया के जरीदे कर रहे थे, ठीक है, कोविड के दौरान फैसला हुआ या पता नहीं क्यों साजिश की गई कि इस के चोरों को लाके मुसल्लत कर दिया जाएगा, और चोरों ने क्या किया, उन्होंने मईशत नहीं चलाई, उन्होंने अपने केस ख़त्म किए, केस ख़त्म किए, मईशत भी तबाह होगी, क्योंकि मईशत की तरफ तो नज़र ही किसी की नहीं है। मुझे बताएं पिछले 7 महीने में कोई मनसूबा, कोई रिकवरी, कोई रिफॉर्म मेजर हमारे सामने आया हो, वो जो उठ उठ के तकरीरें करते थे कि मुझे पर्ची दे दो जी, मैं बताता हूँ गैस कैसे सस्ती करनी है, मैं बताता हूँ एलएनजी कैसे ख़रीदना है, वो किधर गए हैं वो सारे लोग, उसमें तो बड़े सहाफ़ी भी थे, किधर गए हैं आज, वो नज़र नहीं आते। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये जो मईशत की तबाही हुई है, इसमें बहुत बड़ा किरदार जो NRO 2 दिया गया है पिछले 7 माह में, पिछले 7 माह में इस मुल्क में किसी को शक नहीं होना चाहिए, NRO 2 दिया गया है, और आवाज़ों को बंद रखने के लिए बदतरीन तशद्दुद, बदतरीन ब्लैकमेल, और अभी भी आज़म सवाती को आप देखें ना, उस बेचारे का क्या कसूर है, इस वक्त तो पूरी कौम को आज़म सवाती के साथ खड़ा होना चाहिए, सब इदारों को आज़म सवाती के साथ खड़ा होना चाहिए, आज़म सवाती आज सलाखों के पीछे। अच्छा, ये बताइएगा शहबाज शरीफ साहब, आपको पहले भी मिसाके मईशत की दावत दे चुके हैं, जिस तरह हम बता रहे हैं कि माशी हालत जो है वो बहुत बुरी है, अगर वो आपको फिर दावत देते हैं कि आए बैठें पार्लियामेंट में बैठ के मईशत के हवाले से चीज़ें बेहतर करें, तो क्या आप जी बिल्कुल, जब इलेक्शन हो जाएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या जिसकी भी हुकूमत आ जाएगी, और अगर शहबाज शरीफ साहब इलेक्ट हो गए उस पार्लियामेंट में, जिसके चांसेस काफ़ी कम रख रहे हैं, तो इनको साथ बिठा लेंगे हम कि भाई आप ही बता दें कैसे मईशत का बेड़ा गर्क किया था, ताकि हम वो चीज़ें रिवर्स। अच्छा हमार भाई ये बताएं, नहीं, मेरा ख्याल है कि जब तारीख लिखी जाएगी कि सारी बातें बाहर आ जाएंगी, और इंशाल्लाह ताला ये साबित होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा असूली मौक़िफ़ पे खड़ी रही है, हमेशा जो चोरों का एहतसाब है उस पर खड़ी रही है, हमेशा इस मुल्क के वक़ार के लिए और बेहतर मईशत के लिए खड़ी रही है। अगर किसी का कोई और एजेंडा था तो इंशाल्लाह ताला वो तारीख में बातें सारी आ जाएंगी, तारीख खामोश नहीं रहती। अच्छा हमाल भाई ये बताएं कि आपकी 3 साल हुकूमत रही है, आज आपको अदलिया से शिकवा हो गया,
نظام عدل کو درست کس نے کرنا تھا؟ آپ تو 90 دن میں حالات بہتر کرنے کے دعوے کر کے آئے تھے، مدینہ کی ریاست بھی بنانی تھی، تو عام آدمی کو اگر انصاف نہیں ملا تو 3 سال میں تو تحریک انصاف کیا گریبان نہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں عدالتی نظام کے ریفارمز کے لیے، جوڈیشل ریفارمز، لیگل ریفارمز کے لیے ہمیں زیادہ محنت کرنی چاہیے تھی، اس میں کوئی شک نہیں. میں سمجھتا ہوں ہمیں ایف بی آر کے سسٹم کو اوور آل کرنے کے لیے زیادہ محنت کرنی چاہیے تھی، زیادہ بولڈ میجرز لینے چاہیے تھے، لیکن بہت سارا کچھ ہم نے کیا بھی. یہ ہمارے دور میں تو این آر او 2 یا نیب کا قانون پاس نہیں نہ ہوا، ہمارے دور میں ہی ایف اے ٹی ایف کے سارے قوانین پاس ہوئے، ہمارے دور کے اندر ہی ایکسپورٹس جو ہیں وہ ریکارڈ سطح پہ چلی گئی، ہمارے دور میں ہی صنعت بلا وجہ ہی اتنی ترقی نہیں کر گئی، ہمارے دور میں ہی معیشت کووڈ کے دوران بھی اور اس کے اگلے سال بھی 6% پہ گرو کر گئی، تو بلا وجہ نہیں، بہت سارا کام ہوا بھی اور بہت سارا رہنے والا ابھی ہونے والا رہتا ہے. لیکن بات یہ ہے، دیکھیں جب آپ ایک اتنی بڑی سازش کے ذریعے پورا نظام الٹا دیں گے این آر او 2 دینے کے لیے چند لوگوں کو، اور وہ لوگ این آر او 2 تو لے لیں گے لیکن ملک کی معیشت کا پٹھا بٹھا دیں گے، تو پھر حالات تو یہی ہوئیں گے. اب بھی وقت ہے، میں یہ سمجھتا ہوں ایک وقت آتا ہے معاشی میدان میں جب آپ کے پالیسی ٹولز انفیکٹیو ہو جاتے ہیں، ابھی وہ ٹائم نہیں آیا، وہ ٹائم لیکن آ جائے گا، کیونکہ دن بدن لوگوں کو نظر آتا جا رہا ہے کہ اس معیشت کے کوئی پیر نہیں ہیں. اور اگر اچھا مجھے یہ بتا دینا، چلیں جی انہی لوگوں کو رکھنا ہے، انہی چوروں کو مسلط رکھنا ہے، اس کے لیے پولیٹیکل انجینئرنگ بھی کرنی ہے، اس کے لیے ہر چیز کرنی ہے، پی ٹی آئی کو لوگوں پر تشدد بھی کرنا ہے، صحافیوں کو سب کچھ کرنا ہے، تو مجھے بتا دیں کہ ان کا پلان کیا ہے. خدا را اس عوام کو، اس ووٹر کو اتنی تو تسلی دے دیں کہ جناب وزیر خزانہ صاحب، وزیر توانائی صاحب، وہ بتا دیں کہ ہمارا پلان کیا ہے. اور وزیر تجارت اور وزیر کامرس سے صرف اتنی گزارش ہے کہ اپنا نام ہی بتا دیں آ کے ٹی وی کے اوپر کہ آپ لوگ ہیں کون، سارا دن کرتے کیا ہیں، آپ کی مصروفیت کیا رہتی ہے، تجارت اور انڈسٹری تباہ ہو گئی، آپ دونوں حضرات جو ہیں وہ ہیں کون، اپنی شکل ہی دکھا دیں. اچھا ماں صاحب یہ بتائیں کہ پرویز صاحب سے ملاقات نہیں ہو پا رہی، نہیں ایسی بات نہیں ہے، مونس علیہ صاحب بہرحال ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں اور پاکستان مسلم لیگ کاف کا وہ ایک بڑے اہم رکن ہے، اگر وہ بھی پرویز علیہ صاحب کے ساتھ آئیں تو ظاہر ہے بہتر ہوگا، لیکن پرویز علیہ صاحب ایک وزادار آدمی ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ اپنا بیان دے کے ایسے پیچھے ہٹنے والے ہیں. آج بھی ان کا جو پیغام آیا ہے وہ اپنے بیان پہ قائم ہے اور عمران خان صاحب کے ساتھ. بھائی یہ بتائیے گا، آپ نے کہا کہ تاریخ جو لکھے گی اس کو ساری دنیا یاد رکھے گی، اگر تاریخ دان یہ لکھ دیں کہ رجیم چینج سے پہلے جنرل باجوا بڑے محب وطن تھے، وہ بہت بہادر تھے، سپہ سلار تھے، اور اگر تاریخ دان یہ بھی لکھ دیں کہ عمران خان نے ان کو تا حیات ایکسٹینشن کی آفر کی تھی، تو وہ تاریخ آپ مان لیں گے؟ دیکھیں تاریخ لکھے لیکن بہت ساری چیزیں اس میں لکھی جائیں گی، ظاہر ہے ہمارا موقف بھی اس کے سامنے آئے گا. اور دیکھیں جو آرمی چیف ہوتا ہے اس کے ساتھ ظاہر ہے کہ تمام لوگ جو ہیں وہ چلتے ہیں. آرمی چیف ہم نے تو نہیں نامنیٹ پہلے کیا تھا، کسی اور نے نامنیٹ کیا تھا، جب ہم آئے ہم نے بہترین تعلقات مینٹین رکھنے کی کوشش کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ کچھ دیر تک تو انہوں نے کام کے اندر مداخلت یا ایسی کوئی معاملات کیے بھی نہیں تھے، بعد میں جا کے مجھے نہیں پتا کیا ہوا. پھر دوبارہ حکومت ملی تو این آر او 2 جو دینے والوں کو آپ سزا یا کٹہرے میں لائیں گے یا اس این آر او 2 کے فیتے فیتے کر دیں گے؟ بہت شکریہ. صاحب یہ بتائیے گا جاتے جاتے یہ جو ایکسٹینشن والا قانون بنایا گیا تھا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرا خیال ہے اس ایکسٹینشن والے قانون کو ختم کر دیتے ہیں.